बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हादिया खुरम। आप देख रहे हैं हक न्यूज़। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। पाकिस्तान में ज़मीन और सोच दोनों में तब्दीली ला रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान आइंदा नस्लों के लिए अपना तर्ज़ अमल बदलेंगे। इमरान खान ने मौसम बहार की शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह कर दिया। 10 अरब दरख्त लगाने का टारगेट पूरा करेंगे इमरान खान। अवाम की किस्मत का फैसला करने वाले वोट की कीमत न लगाएं। वज़ीर-ए-आज़म पहली बार सही मानों में शफाफ इलेक्शन के लिए कदम उठाया। बाबर अवान से गुफ्तगू। करप्शन रोकने के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया। फैसला सबको तस्लीम करना होगा। इमरान खान का फैसल वापडा पर इत्मीनान का इजहार। सेनेट टिकट देने का फैसला बरकरार। फैसल वापडा की पार्टी के लिए हिदमात है। इमरान खान हल्कों में ज़मनी इलेक्शन। पीटीआई और इत्तेहादी बीएपी को शिकस्त। पीएस 88 मलेर में पीपल्स पार्टी के यूसुफ बलोच 24,261 वोट लेकर कामयाब। तहरीके लब्बैक के काशिफ शाह 6,099 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। पीएस 43 में पीपल्स पार्टी का उम्मीदवार 48,697 वोट लेकर कामयाब। गैर हतमी नतीजा। सांगर में पीटीआई 7,173 वोट ले सकी। गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा। सेनेट इंतखाबात का कागजात जमा कराने वालों की स्क्रूटनी। इलेक्शन कमीशन में उम्मीदवारों, तजवीज़ और तायद कंदगान की तब्दीली। नैब, एफआईए, एफपीआर और स्टेट बैंक से रिकॉर्ड वसूल। पीटीआई ने यूसुफ रजा गिलानी के कागजात चैलेंज कर दिए। हकायक छुपाने का इल्जाम। उम्मीद है हुकूमत बचाने के लिए अदलिया की साख दाव पर नहीं लगाई जाएगी। मरियम नवाज। नजरिया ज़रूरत को जिंदा करना मुल्क कौम अदलिया के लिए बड़ा अलमिया होगा। इलेक्शन कमीशन और दीगर इदारे आर्टिकल 226 पर पाबंद हैं। मरियम नवाज। आइन में वाजिया है कि इलेक्शन ओपन बैलेट से नहीं हो सकता। बिलावल भुट्टो जरदारी और यूसुफ रजा गिलानी के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। सियासी सूरत-ए-हाल पर तबादला ख्याल। सेनेट इलेक्शन के लिए हिकमत अमली पर गौर। जमहूरियत और जमहूरी कुव्वतों का उम्मीदवार हूँ। यूसुफ रजा गिलानी। उम्मीद है जमहूरियत पसंद तमाम अरकान असम्बली मुझे वोट देंगे। सिक्योरिटी फोर्सेस और कौम की कुर्बानियों का समर। कबायली इस्लाम में क़याम अमन के बाद तरक्की और खुशहाली का सफर। जनूबी वजीरिस्तान में 3G और 4G सर्विस का आगाज। इंटरनेट सर्विस के आगाज से अवाम में खुशी की लहर। मुतालबा पूरे होने पर कबायली अवाम का हुकूमत से इज़हार तशक्कुर। अमेरिका की सऊदी अरब से मुतल्लिक पॉलिसी में बड़ी तब्दीली। बाइडेन इंतजामिया का बाहमी ताल्लुकात में वली अहद मोहम्मद बिन सलमान का किरदार कम करने का अंदिया। सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात पर नजरसानी कर रहे हैं तुर्जुमान व्हाइट हाउस। अमेरिकी सदर सऊदी फरमानरवाज शाह सलमान के साथ सफारतकारी करेंगे। पंजाब के बेशतर इलाके शदीद धुंध की लपेट में। मोटरवे M3 लाहौर से अब्दुल हकीम, M4 पिंडी भटिया से शामकोट तक बंद। लाहौर, शेखुपुरा, गुजरांवाला, गुजरात और सरगोदा में धुंध का राज। PSL ऑनलाइन टिकटों की फरोख्त शुरू। रेट्स 500 से 5,000 रुपए मुकर्रर। मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। हक न्यूज़ के साथ रहिए। खबरों में दोबारा खुशामदीद। रावलपिंडी NA-62 के मेंबर नेशनल असम्बली शेख राशिद शफीक और मेंबर सूबाई असम्बली हाजी अमजद महमूद चौधरी की ढोक मुंशी आमद। चौधरी बाबर हुसैन और चौधरी वकास बाबर ने इस्तकबाल किया। तफसीलात जानते हैं गुफरान अहमद चिश्ती की इस रिपोर्ट में। रावलपिंडी UC 78 ढोक मुंशी खान में चौधरी वकास बाबर गुज्जर के पब्लिक सेक्रेटेरिएट का इफ्तिताह किया गया। इस मौका पर मेंबर नेशनल असम्बली और पार्लिमानी सेक्रेटरी एंटी नारकोटिक्स शेख राशिद शफीक ने केक काटा। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत में चेयरमैन शिकायत सेल वज़ीर आला पंजाब ज़िला रावलपिंडी चौधरी मोहम्मद ज़ुबैर, एडिशनल सेक्रेटरी जनरल शुमाली पंजाब चौधरी नदीम अफजल बंटी, जॉइंट सेक्रेटरी शुमाली पंजाब मलिक अजीम, कोऑर्डिनेटर PP 13 चौधरी नासिर जावेद, फोकल पर्सन UC 78 चौधरी बाबर हुसैन गुज्जर, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ राजा यासिर और दीगर रहनुमाओं ने शिरकत की। अवाम ने शेख राशिद शफीक का वालिहाना इस्तकबाल किया और उन पर फूल बरसाए। चौधरी बाबर हुसैन ने पार्टी की आदत और अवाम का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि अवाम के लिए हमारे घर के दरवाजे हमेशा खुले थे और अब पब्लिक सेक्रेटेरिएट पर अवाम अपने मसाइल हल करवा सकती है। कैमरामैन कामरान के साथ गुफरान अहमद चिश्ती, हक न्यूज़, रावलपिंडी।
بوہانا تحصیل انتظامیہ قبضہ مافیا کے خلاف متحرک ہو گئی۔ اسسٹنٹ کمشنر نے سرکاری زمینیں واگزار کروا لی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں محمد افضل رمانہ کی اس رپورٹ میں۔ بانا حکومت پنجاب کی ہدایت پر تحصیل انتظامیہ قبضہ مافیا کے خلاف متحرک ہو گئی ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر میڈم اقرا مصطفیٰ کی زیر نگرانی چاک نمبر 466 اور چاک نمبر 199 میں قبضہ مافیا کے خلاف کارروائی کی گئی ہے۔ ریونیو عملہ، پولیس اور لیڈ فورس کی ٹیمیں بھی موقع پر موجود ہیں۔ اس حوالے سے اسسٹنٹ کمشنر میڈم اقرا مصطفیٰ کا کہنا ہے کہ حکومت پنجاب کی ہدایت پر قبضہ مافیا کے خلاف کارروائیاں زور شور سے جاری ہیں۔ چاک نمبر 466 سے 486 کنال اور چاک نمبر 199 سے 660 کنال اراضی واگزار کروائی گئی ہے۔ دونوں گاؤں سے کل 24 کروڑ مالیت کی 1146 کنال اراضی واگزار کروائی گئی ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر میڈم اقرا مصطفیٰ کا مزید کہنا ہے کہ قبضہ مافیا کے خلاف بلا تفریق کارروائیاں جاری رہیں گی۔ کیمرہ مین محمد عارف ڈکو کے ساتھ محمد افضل رمانہ، بوانا۔ راولپنڈی کے حلقے پی 13 میں شیخ راشد شفیق اور چودھری امجد محمود نے ترقیاتی کاموں کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ تفصیلات جانتے ہیں غفران احمد چشتی کی اس رپورٹ میں۔ راولپنڈی پی 13 کوٹ جبی میں شیخ راشد شفیق اور چودھری امجد محمود نے ترقیاتی کاموں کا آغاز کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق راجہ ضمیر کے پبلک سیکریٹریٹ کا افتتاح کرتے ہوئے پارلیمانی سیکرٹری اینٹی نارکوٹکس و ممبر نیشنل اسمبلی شیخ راشد شفیق، ممبر صوبائی اسمبلی حاجی امجد محمود نے ربن کاٹا۔ راجہ ضمیر نے پارٹی قیادت اور عوام کے لیے ظہرانے کا بھی اہتمام کیا۔ اس موقع پر چیئرمین شکایت سیل وزیر اعلیٰ پنجاب ضلع راولپنڈی چودھری محمد زبیر، ایڈیشنل سیکرٹری جنرل شمالی پنجاب چودھری ندیم افضل بنٹی، جوائنٹ سیکرٹری شمالی پنجاب ملک عظیم، کوارڈینیٹر پی 13 چودھری ناصر جاوید، فوکل پرسن UC 78 چودھری بابر حسین گجر، سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف راجہ یاسر، سابقہ امیدوار برائے صوبائی اسمبلی چودھری وقاص بابر گجر اور دیگر رہنماؤں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر راجہ ضمیر نے حق نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف اور ملک پاکستان ہمارے لیے اللہ کا خاص تحفہ ہے اور ہمیں اس کا شکریہ ادا کرتے رہنا چاہیے۔ راجہ ضمیر نے کہا کہ پاکستانی عوام سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ عمران خان کا ہر قدم پر ساتھ دیں تاکہ ملک ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کی ترقی پاکستان تحریک انصاف کے ہی ہاتھ میں ہے۔ کیمرامین کامران کے ساتھ غفران احمد چشتی، حق نیوز، راولپنڈی۔ ساہیوال ڈویژن میں لینڈ مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن کا سلسلہ جاری۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں رانا ذوالفقار سرور کی اس رپورٹ میں۔ ساہیوال وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی خصوصی ہدایت کی روشنی میں پنجاب بھر کے دوسرے شہروں کی طرح ساہیوال ڈویژن بھر میں لینڈ مافیا کے خلاف گرینڈ آپریشن جاری ہے اور اس سلسلے میں ضلع انتظامیہ کی طرف سے ڈپٹی کمشنر بابر بشیر کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر ساہیوال سرمت حسین نے اپنی ٹیم کے ہمراہ مختلف مقامات پر جا کر گورنمنٹ کی کروڑوں روپے کی لینڈ مافیا کی طرف سے ناجائز قبضہ کی ہوئی اراضی کو واگزار کروایا۔ رپورٹ رانا ذوالفقار سرور، ڈسٹرکٹ بیورو چیف، حق نیوز، ساہیوال۔ بوہانا پاکستان تحریک انصاف کا اہم اجلاس ضلعی صدر میاں شوکت علی کی صدارت میں ہوا۔ مزید تفصیلات محمد افضل رمانہ کی اس رپورٹ میں۔ بانا پاکستان تحریک انصاف تحصیل بانا کا اہم اجلاس ضلعی صدر میاں شوکت علی تھیم کی صدارت میں آفس PTI بانا میں ہوا۔ اجلاس میں بانا کی سیاسی صورتحال، پارٹی معاملات پر تفصیلی غور کیا گیا۔ میاں شوکت علی تھیم نے کہا کہ پارٹی ورکر ہمارا قیمتی اثاثہ ہیں، ان کی عزت افزائی ہماری اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ جلد وزیر اعلیٰ پنجاب چنیوٹ کا دورہ کریں گے۔ اس موقع پر پارٹی کے سینئر ورکر سے بھی ملاقات کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ چنیوٹ میں تحریک انصاف کو ایک ادارہ بنائیں گے، جو ورکر محنت کریں گے ان کو پروموٹ کیا جائے گا۔ اجلاس میں ضلعی سینئر نیب صدر رانا کاشف، ضلعی جنرل سیکرٹری چودھری مبشر احمد، جنرل سیکرٹری سید نیار عباس شاہ، تحصیل صدر میاں عبدالرؤف ونجرا، ضلعی انفارمیشن سیکرٹری عمران عربی اور تحصیل انفارمیشن سیکرٹری میاں ثناء اللہ سمیت تحصیل بھونا کی گورننگ باڈی ممبران نے بھی شرکت کی۔ کیمرہ مین محمد عارف ڈکو کے ساتھ محمد افضل ربانہ، بھونا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے حق نیوز۔